अस्सलाम वालेकुम। मैं ग्रेड 7 की उर्दू टीचर मिस हुमैरा। आज मैंने आप लोगों को सफ़ा नंबर 48 कारवाने उर्दू में एक सरगर्मी करवाई है। यहाँ आप देख सकते हैं लफ्ज़ों का खेल दिए गए खाके की मदद से हुरूफ जोड़कर 8 अल्फाज बनाइए और हर लफ्ज़ कम अज़ कम 4 हुरूफ पर मुश्तमिल हो। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं हुरूफ लिखे हुए दाल, मीम, काफ, ते, अलिफ, नून, बे, जीम। 8 हुरूफ हैं ये, इनसे 8 अल्फाज बनाने हैं और हर लफ्ज़ के अंदर 4 हुरूफ मौजूद होने चाहिए। तो हमने आपस में डिस्कस करने के बाद जब अल्फाज बनाए हैं तो कुछ ये अल्फाज आप लोगों के सामने मैं बता दूं कि आपके बताए हुए मकान, किताब, अंजाम, दुकान, जनाब, दामन, मकतब और जाम। इसके अलावा भी आप बना सकते हैं जो आप लोगों को इन हुरूफ के समझ में आए अल्फाज। इस तरह से हमारी नज़म जो थी वतन का तराना, इसकी आप लोगों को मैंने कहा था नज़म पहले और तीसरे शेर बंद की तशरीह आप लोगों हवाले के साथ करनी थी। नज़म का मरकज़ी ख्याल रखना था और साथ ही साथ आप लोगों को ये लफ्ज़ों का खेल करना था। इसके बाद आज हमने सबक पढ़ा है दादी ज़मानी। बुलंद ख़ानी कर लेते हैं इसकी हम, ठीक है। फिर मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझा दूँगी। उनका असल नाम तो ज़मानी बेगम था, मगर वो मोहल्ले भर के बच्चों की दादी ज़मानी थी। दादी ज़मानी की उम्र किसी भी तरह 90 बरस से कम ना होगी। वो नाबीना भी थी मगर बीमार हरगिज़ ना थी, बल्कि ज़िंदा-दिली की जीती जागती मिसाल थी। उनका घर गली के नुक्कड़ पर वाक़ था। नुक्कड़ कहते हैं कोने पर। और मोहल्ले भर के बच्चों की बेहतरीन आमाज का था। आमाज का ठिकाना या जमा होने की जगह। बात दरअसल ये थी कि उनका घर वसी रकबे पर बना हुआ था, जिसके बीचों बीच एक कमरा और आगे एक छोटा सा तालाब था, जिस पर खजूर के पत्तों की छत पड़ी हुई थी। दादी ज़मानी का सारा दिन इसी तालाब में एक सफाई पर गुजरता और उनके घर का बड़ा सारा सहन बच्चों के लिए खेल का मैदान बन जाता। बच्चे इसमें खेलते, खुले सहन का फ़ायदा उठाकर खूब मज़े से मुख्तलिफ खेल खेलते। दादी ज़मानी घर में बिल्कुल तनहा होती, इसलिए बच्चों का आ जाने से घर में चहल पहल हो जाती, उनका दिल भी लग जाता। दादी ज़मानी के शौहर, जिन्हें हम सब दादा वहीद कहते थे, कहीं राज मिस्त्री का काम करते थे। वो नहायत चाको चौबंद थे। उम्र में भी दादी से कम से कम 10 बरस छोटे होंगे। अपनी नाबीना बीवी का बेहद ख्याल रखते थे। सुबह सुबह उन्हें नाश्ता कराते, फिर खाने की तैयारी में उनकी मदद करते और उसके बाद अपने काम पर चले जाते। उनकी गैर मौजूदगी में मोहल्ले के सब बच्चे दादी का ख्याल रखते और उनके छोटे छोटे काम कर देते। शाम और रात के वक्त दादी सारे बच्चों को बहुत मज़े मज़े की कहानियाँ भी सुनाती थीं, मगर इसके लिए ज़रूरी था कि सब बच्चे कहानी को मुकम्मल तवज्जो और खामोशी से सुने। जो ही कोई बच्चा कहानी के दरमियान बोलता, सज़ा के तौर पर दादी हाथ से झलने वाला पंखा खींचकर उस पर दे मारती और उनका निशाना नाबीना होने के बावजूद ऐसा पक्का था कि मजाल है वो पंखा उस बच्चे को ना लगा हो जो दादी के बीच में बोला हो। दादी की बच्चों से भी ये फरमाइश होती कि बच्चे भी उन्हें किताबों से कहानियाँ पढ़कर सुनाएं, और जो कहानी उन्हें ज़्यादा पसंद आ जाती वो उसे बार बार सुनती, यहाँ तक कि हम आजिज़ आ जाते। कभी वो किसी बच्चे से नात सुनती तो किसी से कोई मिलने ना हो। कभी वो बच्चों के साथ मिलकर खुद भी कोरस के अंदाज में गीत गाती। उनकी आवाज़ भी अच्छी थी। मोहल्ले भर की तमाम शादियाँ दादी के गीतों के बगैर अधूरी समझी जाती थी। वह अमीर खुसरो के शादी ब्याह के गीत बहुत चाव से गाती थी। मोहल्ले में जब भी कभी महफिल मिलाद मुनक़्क़िद होती, दादी इसमें ज़रूर नात ख़वानी करती। दादी ज़मानी हम सब बच्चों की दोस्त थी। कभी कभार इस दोस्ती में लड़ाई झगड़ा भी हो जाता और कुछ दिनों के लिए सिफारती ताल्लुकात भी मुनक़ता हो जाते, मगर ख़त्म ना होते। एक बार दादी ने मुझसे वही मिली नगमा सुनना चाहा जो मैं उन्हें सुना सुना कर तंग आ गया। मैंने इनकार कर दिया। बस मेरा इनकार करना था कि उन्होंने मुझे अपनी राजधानी से निकलने का हुक्म दे दिया। बज़ाहिर तो मैं उनसे खफा था, उनके घर नहीं जा रहा था, मगर दर हकीकत ऐसा हरगिज़ न था। मैं रोज़ाना चुपके बग़ैर आहट के उनके घर जाता और उन्हें देखकर
واپس چلا آتا۔ دادی کی ایک عادت یہ بھی تھی کہ وہ تنہائی میں خوب خود سے بآواز بلند باتیں کیا کرتی تھی۔ انہی دنوں برتن مانجتے ہوئے بآواز بلند کہیں گی، 3 دن ہو گئے وہ میرے بارے میں نہیں آیا، اللہ خیر کرے، سچ مچ ناراض ہو گئے۔ پھر اگلے دن وہ دیواریں پکڑ پکڑ کر ہمارے گھر آ گئی اور امی سے میری شکایت کی، لو بتاؤ میں نے ذرا سے کیا ڈانٹا کہ ناک لگا لی، اور اب تو روٹھا بیٹھا ہے، اب تک روٹھا بیٹھا ہے، میں روزانہ یاد کرتی ہوں امی نے مجھے ڈانٹا اور پھر ہمارے درمیان صلح کروا دی۔ والدین کسی بچے کو دادی کے گھر جانے سے نہ روکتے۔ رات کے وقت اگر کوئی بچہ اپنے گھر پر موجود نہ ہوتا تو یقیناً اس کا ٹھکانہ دادی کا گھر ہی ہوتا، جہاں وہ دلچسپ کہانیاں سنی یا سنا رہا ہوتا۔ دادی کا تعلق دہلی سے تھا اور دہلی کا چٹخارا ان کی زبان سے آیا تھا۔ دادی بلا کی چٹوری تھی، ہر موسم کا کھانا ان کے یہاں پکتا تھا، مسالے وہ خود تیار کرتی، البتہ چولہے ہانڈی کا کام ان کے شوہر کرتے۔ دادی کے منہ میں ایک بھی دانت نہ تھا، مگر مجال ہے جو کسی ذائقے سے محروم رہ جائیں۔ اس کے لیے انہوں نے پیتل کی ایک چھوٹی سی پن کٹی رکھی ہوئی تھی۔ یہ پن کٹی ایک چھوٹی سی اوکھلی اور موصل پر بنی تھی، جس میں وہ پان کوٹ کر کھاتی اور موسموں کی دیگر سوغاتیں مثلاً مونگ پھلی، چلغوزے اور اخروٹ کی گریاں بھی وہ اسی میں کوٹ کر کھاتی۔ ان کی زبان دہلی کی بامحاورہ زبان تھی۔ چھوٹی سی عمر میں ہم نے ان کے ساتھ رہنے کی وجہ سے بہت سے محاورات سیکھ لیے تھے اور پھر بعد میں اردو میں ایم اے کرتے ہوئے بھی ہمیں بہت کم لغت کا سہارا لینا پڑا۔ دادی اندازے سے اپنے سارے کام بخوبی کر لیتی تھی، مثلاً جھاڑو دینا، برتن دھونا، سبزی کاٹنا، مسالے تیار کرنا، سر میں کنگھی کرنا اور چوٹی گوندنا وغیرہ۔ وہ نہایت صاف ستھری رہا کرتی، نابینا آنکھیں ہمیشہ سرمے سے سجی رہتی، خوشبو بھی لگایا کرتی۔ کرتا پاجامہ اور سردیوں کا مخصوص پہناوا تھا، گرمیوں میں باریک چادر اور سردیوں میں اونی چادر ضرور ہوتی۔ دہن پان کھانے سے ہمیشہ سرخ رہتا۔ رمضان میں عید کے موقع پر خصوصی تیاری کرتی، نابونیاں ہونے کے باوجود بچوں سے ان کے کپڑے اور جوتے بنوا کر انہیں ہاتھ سے ٹٹول ٹٹول کر دیتی اور ان پر اپنی رائے دیتی۔ ہم دادی کو عید کارڈ بھی دیا کرتے تھے، جسے وہ ہم سے ہی پڑھواتی اور بہت خوش ہوتی۔ عید پر وہ بہت سی دعاؤں کے ساتھ ہمیں 1-1 روپیہ عیدی بھی دیتی۔ دادی بھری چنگی تھی، انہیں کوئی بیماری نہ تھی، بس بخار چڑھا پھر چپ لگ گئی۔ وہ بستر سے جا لگی، ہر وقت ہنسنے بولنے والی، کہانیاں گیت سنانے والی یہ چڑیا بالکل خاموش ہو گئی۔ میں ان دنوں ساتھی جماعت میں پڑھتا تھا، بس حسب معمول اسکول جانے سے پہلے دادی سے ملنے گیا۔ دادا نے کہا ان کے قریب بیٹھ کر سورہ یاسین پڑھو۔ میں نے ایسا ہی کیا اور اسکول چلا گیا۔ اسکول سے واپس آیا تو دادی سفر آخرت پر روانہ ہو چکی تھی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ میں ہی کیا سارے بچے افسردہ تھے کہ ان کی اتنی پیاری دوست ہمیشہ کے لیے ان سے بچھڑ گئی۔ میں نے زندگی میں پہلی بار کسی مرحوم کی آخری رسموں میں شرکت کی اور دادی کو اپنی دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ آج پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارا بچپن بھی کتنا سادہ اور معصوم تھا، اور اس دور کے لوگ بھی کتنے سادہ لوح اور معصوم تھے، جو کسی محلے میں کوئی دادی زمانی نہیں جو بچوں کی تربیت کر سکے اور انہیں سچے مخلص دوست ہونے کا احساس دلا سکے۔ شاعر نے ٹھیک کہا ہے کہ ایک نیا دور جنم لیتا ہے، ایک تہذیب فنا ہوتی ہے۔ ایک نیا دور جنم لیتا ہے، ایک تہذیب فنا ہوتی ہے۔ اب اس سبق کو میں تفصیل سے آپ لوگوں کو نیکسٹ کلاس میں سمجھاؤں گی اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کو اس کی بلند خوانی کرنی، ٹھیک ہے؟ جزاکم اللہ خیر۔